बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग सब। अल्लाह ताला आप सबको और हम सबको अपनी ज़मान में रखे। नात एहसान दानिश की नात के पहले 2 अशार हमने पढ़े थे और अब तीसरे शेर की तरफ आते हैं। असूल मोहब्बत है पैगाम जिसका, वो महबूब परवरदिगार आ गया है। इससे पहले कि इस शेर का मफ़हूम और तशरीह करें, मैं आपको हवाले के अज़ाफ़ी अशार दिखाती हूँ, वो आप अच्छे तरीके से इसको याद कर लें और लिख लें। अज़ाफ़ी अशार हैं ये हवाले के, इसको आप नोट कर लें अच्छे तरीके से, और ताकि आप जब तशरीह करें तो आपको किसी किस्म की प्रॉब्लम पेश ना आए। यकीनन आपने लेड पेंसिल हाथ में पकड़ ली होगी और साथ साथ इसको लिखते जाएं, मफ़हूम भी समझते जाएं ताकि आपको तशरीह करने में प्रॉब्लम ना हो। असूल मोहब्बत है पैगाम जिसका, वो महबूब परवरदिगार आ गया है। मफ़हूम इसका पहले करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के महबूब हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ने इंसानों को मोहब्बत का पैगाम दिया है। इस शेर में शायर एहसान दानिश नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजराना अकीदत पेश करते हुए पहले मिसरे में अर्ज़ करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में मोहब्बत का असूल पैगाम लेकर आए, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका रहमत बनकर इस दुनिया में तशरीफ़ लाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से कबल अरब माशरे पर अगर नज़र डाली जाए तो वो माशरा इंतहाई बुरी हालत में था। बेटियों को ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था। मुआशरा तबाही की आखिरी हदों को छू रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इस दुनिया में तशरीफ़ लाने से अरब के माशरे की काया ही पलट दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ठुकराए हुए लोगों को, गरीब लोगों को, यतीमों को, ग़ुलामों को, जिनको माशरे ने बुरी तरह से ठुकरा दिया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ख़ास शफ़क़त और करम से उनके दुखों और गमों का मुदावा किया और मुआशरे में इज़्ज़त और वक़ार के साथ उनको रहने का पैगाम दिया। आपकी मोहब्बत और शफ़क़त का जज्बा ही था जो लोगों ने अपने दिलों में महसूस किया और इसकी बदौलत वो एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे। आपकी शफ़क़त का दायरा सिर्फ़ इंसानों तक ही नहीं, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवरों और परिंदों पर भी रहम फरमाने वाले थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ भी मोहब्बत और शफ़क़त का पैगाम दिया कि उनको भी किसी किस्म की तकलीफ़ ना दी जाए। यही वो वजह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। शायर ये कहते हैं कि पेशे नज़र जो हर घड़ी उसवा नबी का है, फिर तो हयात का ये सफ़र रोशनी का है। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असूल मोहब्बत का जो पैगाम दिया है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उस पर अमल करते हुए हम इस ज़िंदगी को इंतहाई काबिल मोहब्बत बना सकते हैं और रहने के काबिल मेहरबानी और मोहब्बत के साथ इसको कायम रख सकते हैं। इसी शेर के दूसरे मिसरे में शायर कहते हैं कि वो महबूब परवरदिगार आ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने अपना महबूब करार दिया है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में, कलाम पाक में इरशाद फरमाया है कि बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजो। यानी अल्लाह ताला ने एहसान हम मुसलमानों पर, लोगों पर और मोमिनों पर फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में हमारे लिए मबूस फरमाया और आपकी महबूब, आप अल्लाह ताला की महबूब तरीन हस्ती हैं। आप ही की वजह से ये तख्लीक के कायनात हुई और आपकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत हो। अल्लाह ताला की अताअत और आपकी नाफरमानी को अल्लाह ताला की नाफरमानी करार दिया है। कुरान पाक में इरशाद होता है, जिसने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत की, गोया उसने अल्लाह की अताअत की। शायर कहता है, कामल नहीं
کسی کا بھی ایمان تیرے بغیر ہے، رحمت خدا بھی گریزاں تیرے بغیر۔ یہ شعر نمبر 3 کی تشریح تھی۔ امید ہے آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب اس سے اگلے شعر کی تشریح کرتے ہیں۔ اب انسان کو انسان کا عرفان ہوگا، اب انسان کو انسان کا عرفان ہوگا، عرفان ہوگا پہچان ہوگی، یقین ہو گیا اعتبار آ گیا۔ مفہوم اس کا سب سے پہلے نوٹ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیمات کے ذریعے انسانوں کو ایک دوسرے کی پہچان کروائی اور ان کے اندر یقین اور اعتبار پیدا ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اخلاق حسنہ کا نتیجہ تھا۔ اس شعر میں شاعر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق حسنہ کا یہ نتیجہ تھا کہ انسان ایک دوسرے کو پہچاننے لگے۔ وہ لوگ جو ایک دوسرے کے دشمن تھے، زمانہ جاہلیت میں ایک دوسرے کو اپنا دشمن سمجھتے تھے، انسان ایک دوسرے کا دشمن تھا، ماں باپ کی پہچان نہ تھی، ہر طرف جرائم کا دورہ تھا، انسانیت کا وقار آپ نے اس دنیا میں تشریف لا کر بڑھایا اور انسان کو دوبارہ اشرف المخلوقات ہونے کا احساس دلایا اور انہیں بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اشرف المخلوقات بنایا ہے۔ ان کو جینے کے انداز جن سے وہ ناواقف ہو چکے تھے ان کو بتایا اور پھر انسانوں کے حقوق و فرائض کا تعین کیا اور انہیں بتایا کہ ایک دوسرے انسان پر کس طرح سے تمہارے حقوق و فرائض لاگو ہوتے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ لوگ آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگے اور ان کو ایک دوسرے سے جینے کا طریقہ آ گیا اور ان کو ایک دوسرے کی جان اور مال کی حفاظت کا سلیقہ آ گیا۔ عرب میں چونکہ بہت جہالت کا دور تھا، اس وقت لوگ ایک دوسرے کے کی جان مال، اگر جنگیں شروع ہوتی تھیں تو کئی صدیوں تک وہ جنگیں جاری رہتی تھیں۔ مال کے معاملے میں، اولاد کے معاملے میں کسی قسم کی عزت اور توقیر نہیں رکھی جاتی تھی۔ لوگ ایک دوسرے کو اپنا دشمن ہی سمجھتے تھے اور ذرا سی بات پر ایک دوسرے کو مارنے مرنے پہ تیار ہو جاتے تھے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے ایک نئے دور کا آغاز ہوا، ہر ایک دوسرے کی جان مال اور عزت کا محافظ بن گیا، بڑوں کا احترام اور ماں باپ کے حقوق مقرر کر دیے گئے، انسانوں کو ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کا طریقہ اور سلیقہ سکھا دیا، یقین ہو گیا اعتبار آ گیا۔ اصل میں شاعر بتانا یہ چاہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسان کو عظمتیں عطا کی ہیں اور انسان کو جب محبت کا درس دیا تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس کو خود پر اعتبار پیدا ہو گیا، اس کے اندر جو یقین تھا، جو اعتبار تھا، وہ مزید مستحکم ہو گیا، مزید اس کو اپنی ذات پر اعتبار آ گیا کہ اگر میں اس دنیا میں رہتے ہوئے اچھائی کے راستے پہ چلوں گا، دوسروں کے حقوق و فرائض کا تعین کروں گا تو پھر اشرف المخلوقات ہونا ثابت ہو جائے گا۔ شاعر یہ کہتا ہے کہ آدمیت کا غرض سامان مہیا کر دیا، ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا۔ تیرے آنے سے، دوسری جگہ شاعر یہ کہتے ہیں، تیرے آنے سے رونق آ گئی گلدار ہستی میں، شریک حال قسمت ہو گیا پھر فضل ربانی۔ یہ ہم نے تیسرے اور چوتھے شعر کی آیت تشریح کی ہے۔ امید ہے کہ آپ نے اچھے طریقے سے اس کو سمجھا ہوگا، اس کو اچھے طریقے سے لرن کریں، یاد کریں، تاکہ کل ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس سے اگلے 2 اشعار اور ساتھ ہی مشق بھی کریں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔